अस्सलाम वालेकुम। न्यूज स्ट्रीम एचडी में खुश आमदीद। हुक्मरान जो हैं, जो मौजूदा हुक्मरान हैं, बज़ाहिर तो हुक्मरानी एक ही जमात की नजर आती है कि नून लीग के वजीर आजम साहब बैठे हुए हैं, लेकिन एक्चुअली इस वक्त ये सब एक हैं पीडीएम की शक्ल में। तो ये जो 13 जमातों का इत्तेहाद है, वो इस वक्त बड़ा घबराया हुआ है, बड़ा परेशान है। कहीं से भी उन्हें कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही और हर तरफ से उन्हें मायूसी, नाकामी, जिल्लत, रुसवाई, ख्वारी का सामना करना पड़ रहा है। और ऐसे में अब अवाम तो उनसे ना खुश है, अवाम के ज़रिए तो वो अब हुकूमत में दोबारा आ नहीं सकते। तो अब ऐसे में वो उन रस्तों की तरफ अब देख रहे हैं कि जो अवाम के अलावा हुक्मरानी की तरफ जाते हैं, जिनमें से एक रास्ता इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का भी है कि अगर किसी तरह वो इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट को हैप्पी कर दें, तो इसके ज़रिए शायद हमें दोबारा हुकूमत मिल सके और दोबारा हम मुल्क को लूट सकें और दोबारा अवाम का हक खा सकें और दोबारा माल दौलत जायदादें बना सकें। तो इसके लिए अब हुकूमत की जो कोशिशें हैं इन जमातों की, वो बड़ी तेज़ हो चुकी हैं और इसके लिए ये हर सूरत ये अपनी ये कोशिशें जारी रखेंगे। उसके लिए इन्हें जितना भी गिरना पड़े, इन्हें चाहे मुल्क का सौदा करना पड़े, चाहे मुल्क की सिक्योरिटी का सौदा करना पड़े, इन्हें इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना इन्हें अवाम से कोई सरोकार है। इन्हें अपना इक़्तिदार चाहिए, इन्हें ओहदे चाहिए, इन्हें इक़्तिदार चाहिए, कुर्सी चाहिए, ताकि फिर ये दोबारा से लूट-मार कर सकें इस मुल्क में। ये इनकी पुरानी आदत है, कई सालों से ये इसी तरह इन्हीं हथकंडों के ज़रिए हुकूमतों में आ भी रहे हैं और हमें खा भी रहे हैं। तो अभी ऐसी एक कोशिश शहबाज शरीफ साहब की तरफ से सामने आई है। शहबाज शरीफ साहब का हालिया दौरा हुआ यूएई का। ये साहिब वहाँ गए थे पैसे लेने के लिए। अब जब ये वहाँ पैसे लेने के लिए गए तो वहाँ जाके इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट को खुश करने की सूझी कि चलो मैं इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट को खुश करूँ और बताऊँ उन्हें कि मैं उनके मफादात के लिए किस कदर बेहतर और सूटेबल बंदा हूँ। और वहाँ जाकर ये पैसे माँगते-माँगते उन लोगों से ये कहने लगे कि हम भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, तो आप इस सिलसिले में हमारी मदद करें। आप इसमें कोई रोल प्ले करें कि हमारे भारत के साथ जो रिलेशंस हैं वो मजबूत हो सकें और वो अच्छे हो सकें। तो ये इस तरह की इन्होंने वहाँ पर जाके उनसे इल्तिजाएँ करते रहे, उनसे जाके वहाँ पर इस तरह की दरख्वास्तें करते रहे और फिर ये खबर वैसे लीक नहीं हुई थी। उन्होंने नहीं बताया कि जी आपके वज़ीर आज़म आके हमसे ये इल्तिजाएँ करके गए हैं। ये शहबाज शरीफ साहब ने ये जब देखा कि ये तो लीक खबर हुई नहीं, फिर उन्होंने एक अखबार को इंटरव्यू देते हुए उसमें ये बताया कि मैंने तो यूएई गया हूँ और वहां जाकर उनसे मैंने ये रिक्वेस्ट की है कि अगर आप कोई रोल प्ले कर सकते हैं कि हमारे भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर हो जाए। तो अब ये अखबार इनके इंटरव्यू में बताने का मकसद क्या था? मकसद इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट को बताना था कि देखें मैं आपके लिए कितना मुफीद बंदा हूँ। अगर आप लोग मुझे किसी तरह से हुकूमत में ले आएँ, अगर किसी तरह मेरी हुकूमत बना दें, तो मैं आपके मफादात के लिए किस कदर बेहतर साबित हो सकता हूँ। ये और दूसरी तरफ बिलावल साहब को देखें, अब वो इनसे कौन-सा पीछे हैं, वो अपने आप को वज़ारत-ए-उज़्मा के लिए पेश कर रहे हैं। वो कल का बच्चा कह रहा है कि नहीं, जो मेरे पार्टी के सीनियर का अरकान हैं, उनका कोई हक नहीं है। मैं क्योंकि बेनज़ीर का बेटा हूँ, मैं क्योंकि आसिफ अली ज़रदारी का बेटा हूँ, तो अब वज़ारत-ए-उज़्मा में मेरा हक है। नून लीग की और पीपल्स पार्टी की तो शुरू से रवैये रही है। अरकान तो इन्होंने खिदमतों के लिए रखे हुए हैं, ओहदे सँभालने के लिए, हुकूमतें करने के लिए, ख़ानदानी सियासत इन्होंने की हुई है। वो इनके अपने बच्चे करेंगे। खुद भी ये अपने पिछड़ों से लेकर आए हुए हैं हुकूमतें। बिलावल भुट्टो आज वज़ीर ख़ारिजा हैं, आसिफ अली ज़रदारी किसकी खट्टी खा रहे हैं? बेनज़ीर भुट्टो की। बेनज़ीर भुट्टो भुट्टो साहब की। बेनज़ीर भुट्टो में तो कुछ क्वालिटीज़ भी थी कि जो मैं मानती हूँ कि अभी भी किसी दूसरे लीडर में इमरान खान के अलावा वो मौजूद नहीं है। उनमें कुछ ऐसी क्वालिटीज़ मौजूद थी और वो एक अच्छी सियासतदान थी। तो लेकिन अब बिलावल साहब जो हैं वो उधर गए वाशिंगटन में, तो उन्हें भी यही सूझी कि वो इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट को खुश करें। तो अमली तौर पे तो वो ट्रेड कमिश्नर, इंडियन ट्रेड कमिश्नर, इंडिया पाकिस्तान हाई कमीशन में उन्होंने ट्रेड कमिश्नर भी लगा दिया और फिर वो तजारत खोलने की भी बात करते रहे कि इंडिया के साथ पाकिस्तान की जो तजारत है वो खोली जाए। ये सारी बातें वो करते रहे इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट को खुश करने के लिए। और उसी वक़्त सियासत में उन्होंने एक दाँव खेला और उन्होंने एक चाल चली कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट को खुश करने के लिए वाशिंगटन में ये बातें ये करते रहे
اور پھر عوام سے اپنا ووٹ لینے کے لیے واشنگٹن میں بیٹھ کر انہوں نے بیان دیا، جس میں انہوں نے مودی کو کسائی کہا اور اس طرح کی زبان اور بیانات انہوں نے دیے کہ جس سے پھر انڈیا میں بہت ہنگامہ اٹھا کہ انہوں نے مودی کے خلاف اس طرح کے الفاظ کیوں استعمال کیے۔ لیکن اس سے بلاول بھٹو کا مقصد یہ تھا کہ وہ پاکستان میں ایک ایسا انوائرمنٹ بنا سکیں، ایک ایسی سچویشن کریٹ کر سکیں کہ میرے ملک کے لوگ یہ سوچیں کہ او یہ تو ہمارے لیے بڑا اچھا ہے، یہ تو ہمارے دشمن کے ساتھ اس طرح بھی بات کر سکتا ہے، اور یعنی کہ میں کسی طرح سے اپنا ووٹ بینک جو ہے اس کو بڑھا سکوں، اپنا ووٹرز کو بڑھا سکوں۔ جبکہ عملی طور پہ یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو خوش کرنے کے لیے ٹریڈ کمشنر بھی لگا دیا اور تجارت کھولنے کی بھی بات کرتے رہے۔ تو اب جب بلاول صاحب کی طرف سے یہ رویہ دیکھنے میں آیا تو شہباز شریف صاحب نے کہا میں کیوں پیچھے رہوں۔ اس کے بعد یہ یو اے ای کے دورے میں گئے، وہاں جا کے کہہ دیا کہ میں بھی بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہوں، میری مدد کرے، اور پھر ساتھ اخبار میں یہ بات لیک بھی کر دی۔ لیک کرنے کا مقصد میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو بتاؤں کہ میں بلاول بھٹو سے زیادہ اچھا آپشن آپ کے پاس موجود ہوں، تو آپ بلاول بھٹو کی بجائے مجھے کنسیڈر کریں، کیونکہ بلاول بھٹو آپ سے تو یہ باتیں کرتا رہا، لیکن وہیں پر واشنگٹن میں اس نے کھڑے ہو کر اتنی ہارڈ لینگویج یوز کی نریندر مودی کے لیے، تو میں وہ تو پھر تھوڑا ہارڈ ہے، تو میں تو آپ کے لیے اس سے کہیں بہتر آپشن ہوں۔ تو آپ برائے مہربانی بلاول بھٹو کو مت سوچیں اس کے لیے، بلکہ میرے بارے میں سوچیں کہ مجھے کس طرح سے لایا جائے۔ تو یہ اپنے چالنے چلنے میں مصروف ہیں، اور اس دوران انہوں نے عوام کو کیا خوش کرنا ہے اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو کیا خوش کرنا ہے، ان کے اپنے اراکین ان سے ناراض ہو گئے ہیں، ان کے اپنے اراکین ان کو چھوڑتے جا رہے ہیں، وہ اب سخت مایوسی کے عالم میں ہے کہ یار ہم نے تو اپنی زندگی گال دی ان لوگوں کے پیچھے، ان لوگوں کی خدمتیں کرتے، ان کی پارٹی کے لیے قربانیاں دیتے ہوئے، خدمتیں کرتے ہوئے، اور یہ تو جب عہدہ سنبھالنے کی باری آتی ہے، جب وزارت عظمیٰ ملنی ہوتی ہے، ادھر بلاول بھٹو صاحب آ کر بیٹھ گئے، ادھر مریم نواز صاحبہ آ کر بیٹھی ہوئی ہیں، تو ہماری باری کب آئے گی، ہمیں کیا ملے گا؟ ادھر مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ہیں، انہوں نے پیپلز پارٹی چھوڑ دی اسی خاندانی سیاست سے انوائڈ ہو کر، اور ادھر آج یہ بھی ایک اہم خبر آ رہی ہے کہ یہ کئی ویب سائٹس پہ یہ خبر آ رہی ہے، باقاعدہ طور پہ ابھی آفیشلی اس کا اعلان نہیں ہوا لیکن یہ ہو جانا ہے اب چند دن میں۔ خبر یہ آ رہی ہے کہ شاہد خاقان عباسی جو کہ نون لیگ کے ایک سینئر رہنما ہیں، انہوں نے بھی اپنے آپ کو نون لیگ سے، اپنی سیاست کو نون لیگ کی سیاست سے الگ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، یعنی کہ اب انہوں نے نون لیگ سے علیحدگی کا فیصلہ کر لیا ہے، تو وہ بھی نون لیگ کو چھوڑ رہے ہیں۔ اب وہ ایک اپنا کیا الگ گروپ بنائیں گے، الگ پارٹی بنائیں گے، یہ آنے والے دنوں میں واضح ہو جائے گا، کیونکہ وہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں سیاست چھوڑ رہا ہوں، انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ میں اپنی سیاست کو اب نون لیگ کی سیاست سے الگ کر رہا ہوں۔ تو اس ٹائم ان کی یہ صورتحال جا رہی ہے کہ ان کے اپنے اراکین ان سے ناراض ہیں، تو ایسے میں یہ عوام کو کیسے خوش کریں گے، یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو کیسے خوش کریں گے؟ عوام کو تو اب یہ خوش نہیں کر سکتے۔ انہوں نے جو روپ اپنا دکھا دیا ہے اور جس قدر انہوں نے عوام پہ ظلم و ستم کر دی ہیں، اب عوام ان کے دھوکے میں آنے والے نہیں ہیں، کیونکہ اب عمران خان موجود ہیں اس عوام کو شعور دینے کے لیے، ان کی آنکھیں وہ کھول چکے ہیں عوام کی، وہ عوام کو بیدار کر چکے ہیں کہ اب ان دو خاندانوں سے ہم نے نجات لینی ہے، اب یہ جو خاندانی سیاست ہے اسے ختم کرنا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویلاگ میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔